अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। नाजरीन, तनक़ीद के पर्चे को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग देखने वाले हैं उर्दू तनक़ीद का पस मंज़र। चूँकि आप इससे कबल की वीडियोज़ में उर्दू तनक़ीद की तारीफ़ और उर्दू तनक़ीद की अहमियत व अफादियत को देख चुके हैं, लिहाजा आज हम लोग देखेंगे उर्दू तनक़ीद का पस मंज़र। फिर हम लोग देखेंगे उर्दू तनक़ीद का आगाज़ व इर्तिक़ा। अगर पस मंज़र नहीं देखेंगे तो इर्तिक़ा समझ में नहीं आएगा, इसलिए पस मंज़र देखना बेहद ज़रूरी है। तो आज हम लोग देखने वाले हैं उर्दू तनक़ीद का पस मंज़र, यानी कि उर्दू तनक़ीद का जो बाकायदा आगाज़ हुआ। किसी चीज़ के आगाज़ होने से पहले उसकी एक बड़ी ख़ाम रिवायत होती है जिसको जानना बेहद ज़रूरी है। तो उर्दू तनक़ीद किस तरह से वजूद में आई है इसको आप इस वीडियो में समझेंगे। अगर आपके इम्तिहान में ये सवाल आता है कि उर्दू तनक़ीद का पस मंज़र बयान कीजिए, तो आपको ये लिखना है जो इस वीडियो में मवाद पेश किया जाएगा। और अगर ये सवाल आता है कि उर्दू तनक़ीद का आगाज़ व इर्तिक़ा, तो आप अगली वीडियो में जो हम पेश करेंगे उसे आप लिखेंगे। या रिवायत भी अगर आ जाए तो रिवायत में क्या करेंगे आप कि हल्का से यहाँ से ले लेंगे कि पस मंज़र क्या है, 4-5 लाइन, और उसका फिर आगाज़ व इर्तिक़ा की तरफ चले जाएंगे तो वो रिवायत हो जाएगी। बहरहाल अगर पस मंज़र आता है तो इसी को लिखेंगे और आगाज़ व इर्तिक़ा आने से उसको, और रिवायत भी आने से उसी को लिखेंगे जो अगली वीडियो में हम लोग पेश करने वाले आगाज़ व इर्तिक़ा को। बस रिवायत में क्या करेंगे, ऐसे 4-5 सेंटेंस ले लेंगे। ठीक है, तो आइए आगाज़ करते हैं आज के इस नशस्त का, जिसका उन्वान है उर्दू तनक़ीद का पस मंज़र। उर्दू में बाकायदा तनक़ीद निगारी के आगाज़ से पहले तज़किरों की तवील रिवायत मिलती है। नाज़रीन, अब देखिए, समझने की ज़रूरत ये कि तज़किरा किसे कहते हैं। तो 18वीं सदी में शुअरा क्या करते थे कि दूसरे शायरों के अशआर को अपनी कापी में लिख लेते थे। जो अब मान लीजिए आपको मीर तक़ी मीर बहुत पसंद है, तो आप उनके जो चुनिंदा अशार जो आपको बहुत पसंद है वो आप अपनी कापी में लिख लिए, तो इसे बयाज़ कहते थे। ठीक है, जिसमें सिर्फ आप शायरी का इंतखाब करें वो बयाज़ कहलाता था। और उसके बाद क्या हुआ, जब शुअरा क्या करने लगे कि अब मान लीजिए मीर तक़ी मीर के अशार के साथ उनकी हालाती ज़िंदगी, जिसमें नाम, पैदाइश, तखल्लुस और उनके कलाम पर जो मान लीजिए कि आपको अगर अच्छा लगा तो क्यों अच्छा लगा और ख़राब लगा तो क्यों ख़राब लगा, वो हल्का सा लिख दिया। तो फिर वही कापी जो है, वही नोट जो है वो क्या कहलाने लगा, तज़किरा। बयाज़ में सिर्फ अशार हुआ करते थे, इंतखाब और मुंतखबा अशार, और तज़किरा में क्या होता था कि मुंतखबा अशार के साथ साथ उस शायर की हालाती ज़िंदगी भी हुआ करती थी। मेरे ख्याल से समझ गए होंगे। तो इसे ही तज़किरा कहा गया, जिसमें चंद अशार हो और हालाती ज़िंदगी हो मुख्तसरन। तो ये तज़किरों की एक तवील रिवायत मिलती है, क्योंकि 1752 ईस्वी में मीर तक़ी मीर जो है पहला तज़किरा लिखते हैं, तो वहाँ से, और मुक़दमा शेर व शायरी 1893 में शाये होती है। तो यहाँ तक जो है तज़किरों की रिवायत मिलती है। तो एक तवील रिवायत है ये। आगे बढ़ते हैं। तज़किरा नवेसी तनक़ीद तो नहीं, मगर शेर फ़हमी के आला मेआरात की वजह से इसमें तनक़ीदी उसूल भी मिलते हैं। गो चूँकि इसमें पूरी तरह से तनक़ीद नहीं की जाती थी, लेकिन हाँ शेर फ़हमी, यानी कि मान लीजिए कि मुझे मीर तक़ी मीर के अशार कैसे लगे, इसको मैं अपने ही लिए मतलब वो लिख दिया करता था। अगर इस तरह से मान लीजिए करते हैं, कोई बाज़ाब्ता राय नहीं कायम की जाती थी उस वक्त, तो इसीलिए उसमें उसको तनक़ीद पूरी तरह से नहीं कहते हैं। लेकिन तनक़ीद की दागबैल जो है वो यहीं पड़ती है, तज़किरों में ही। गो उर्दू तज़किरों का मौजू नस्र के बजाय शायरी था। इसका भी आप ख्याल रखें कि तज़किरों में सिर्फ अशार का इंतखाब किया जाता था। मैं बार बार कह रहा हूँ, उसमें नस्र को ज़ेर बहस नहीं लाया जाता था, बजाय शायरी था। मगर उनकी मदद से उर्दू अदब के मजमूई तख्लीकी मिजाज के हवाले से तनक़ीदी आरा मुरतब की जा सकती हैं। उर्दू शायरी पर लिखे जाने वाले तज़किरे 2 हिस्सों में तकसीम किए जा सकते हैं। पहला हिस्सा फ़ारसी तनक़ीदी तज़किरों पर मुश्तमिल है, जबकि दूसरा हिस्सा उर्दू में लिखे हुए तनक़ीदी तज़किरों पर मुश्तमिल है। यानी कि तज़किरे जो लिखे जाते थे वो इस तरह से लिखे जाते थे कि जो शायर हैं वो फ़ारसी में तज़किरा लिखते थे और कुछ शायर जो है वो उर्दू में भी लिखते थे। यानी कि उर्दू के ही शायर हैं। जैसे देखिए मीर तक़ी मीर तो उर्दू के शायर हैं, लेकिन वो जो तज़किरा लिखे हैं निकातुश शुअरा, वो फ़ारसी में लिखे हैं। तो ऐसी काफ़ी तवील रिवायत है जो उर्दू शुअरा उर्दू के शायरों के हवाले से तज़किरा लिखते थे, लेकिन फ़ारसी ज़बान में। तो एक तो ये
حصہ ہو گیا اور ایک حصہ یہ جس میں اردو کے شاعر اردو کے شعراء کے حوالے سے جو تذکرہ لکھتے ہیں وہ اردو زبان میں. تو یہ 2 حصے میں آپ اس کو تقسیم کر سکتے ہیں. اب دیکھیے تذکرہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مادہ ذکر سے ہے، یعنی ذکر سے تذکرہ بنا ہے. ذکر ہے جس کے لغوی معنی ہیں یاد کرنا. ذکر کے معنی یاد کرنا. گویا تذکرہ کے لغوی معنی تو کسی کو یاد کرنا کے ہیں، مگر اردو اور فارسی میں اس کو بطور اصطلاح استعمال کیا جاتا ہے. یعنی ایسی کتاب، اصطلاحی معنی میں سمجھا چکا ہوں، یعنی ایسی کتاب جو شعراء کے واقعات، حیات زندگی اور خیالات کے ساتھ انتخاب اشعار بھی پیش کرتی ہو. دیکھیے اب یہاں پہ آ جا رہا ہے کہ اشعار کو تو منتخب آپ کریں گے لیکن ان کی حالات زندگی بھی جو ہے اس میں پیش کریں گے تو وہ تذکرہ کہلائے گا. اردو تذکرہ نویسی کا سرمایہ کثیر تعداد میں موجود ہے. ان تذکروں کی مدد سے اردو کی ادبی تاریخ مرتب کرنے میں بہت مدد ملی ہے. ایسے شعراء جن کی کتب اور حالات زندگی کا کہیں نشان نہیں موجود مگر تذکروں میں ان کا ذکر ہونے کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا. ظاہر سی بات ہے کیونکہ اس زمانے میں چونکہ پریس کی عدم موجودگی کی وجہ سے جو شعراء کی کتابیں وہ زیادہ منظر عام پر نہیں آ سکتی تھی. تو ایسے بہت سے شعراء ہیں جو گمنام ہو گئے، لیکن چونکہ اس زمانے میں جو لوگ تذکرہ لکھتے تھے اپنے لیے تو اس میں ان شاعروں کو محفوظ کر لیے اور انہی کی مدد سے ہم لوگ اردو ادب کی تاریخ کو جو ہے مرتب کر سکتے ہیں. ایسے سینکڑوں شعراء کی فہرستیں بنائی جا سکتی ہیں جن کے بارے میں تاریخ خاموش ہے مگر وہ مستند تذکرہ نویسوں کے تذکروں میں ہمیشہ کے لیے موجود نظر آتے ہیں. فارسی کا پہلا تذکرہ محمد اوفی کا لباب الالباب ہے. اردو میں فارسی تذکرے کے تتبع میں ہی اردو تذکرے لکھے گئے، یعنی کہ فارسی تذکروں کو ہی مطلب فالو کر رہے تھے اردو کے شعراء. جب وہ تذکرہ لکھتے تھے انہی کو جو ہے رہنما اصول بنائے ہوئے تھے. تذکرے تو اردو شعراء کے ہوتے مگر زبان ان کی فارسی ہوتی. صرف زبان فارسی نہ ہوتی بلکہ فارسیت کے اصولوں کی پیروی بھی کی جاتی. اسی وجہ سے اردو میں فارسی ادبی اصولوں کو زیادہ اہمیت دی جانے لگی. اردو ابتدائی تنقید میں فارسی تخلیقی ادب کے اصولوں کی روشنی میں تجزیے کرنے کا رجحان بھی ملتا ہے. اب دیکھیے چند تذکروں کے نام آپ جان لیں جو لکھے گئے. جیسے کہ دیکھیے نکات الشعراء، یہ میر تقی میر نے لکھا تھا. یہ فارسی زبان میں ہے اور اردو کا پہلا تذکرہ ہے لیکن فارسی زبان میں ہے. یہ 1752 عیسوی میں منظر عام پر آئی تھی یہ کتاب. اس کے بعد دیکھیے تذکرہ مخزن نکات، یہ محمد قیام الدین قائم چاندپوری لکھے تھے. اس کے بعد تذکرہ شعراء اردو میر حسن. اس کے بعد تذکرہ ہندی غلام حمدانی مصحفی. ریاض الفصحاء یہ بھی انہی کی ہے. اس کے بعد مجموعہ نغز یہ قدرت اللہ قاسم. اس کا گلشن بے خار یہ نواب مصطفیٰ خان شیفتہ. یہ جو تذکرے یہ اردو کے شعراء لکھے ہیں لیکن فارسی زبان میں. اور یہ اب یہ دیکھیے خوش مارکہ زیبا یہ سعادت خان ناصر نے لکھا، یہ اردو زبان میں ہے. یا طبقات شعراء ہند یہ مولوی کریم الدین اور آب حیات یہ محمد حسین آزاد نے لکھا، تو یہ اردو میں ہے. اس کے علاوہ گلشن ہند بھی ہے جو کہ اردو زبان میں مطلب اردو کا پہلا تذکرہ ہے گلشن ہند. تو ناظرین اس ویڈیو میں آپ دیکھیں تنقید کا پس منظر. اب دیکھیے اسی کے بعد جو ہے الطاف حسین حالی آئیں گے اور الطاف حسین حالی جو ہے وہ مقدمہ شعر و شاعری لکھ کر کے باضابطہ تنقید کی بنیاد ڈالیں گے. تو ناظرین یہاں تک ہم لوگ دیکھ چکے ہیں کہ تذکرہ کیا ہے، تذکروں کی کیا اہمیت ہے اور کس طرح سے تذکروں میں ہم لوگ تنقید کے خال نمونے دیکھتے ہیں. تو اگر آپ کے امتحان میں یہ سوال آتا ہے کہ تذکروں کی اہمیت و افادیت بیان کیجیے تب بھی آپ اسے لکھیں گے جو اس ویڈیو میں پیش کیا گیا ہے. اور اگر یہ سوال آتا ہے کہ تنقید کا پس منظر بیان کیجیے تب بھی آپ انہیں لکھیں گے، یا تذکروں کے حوالے سے اپنی واقفیت کا اظہار کیجیے تب بھی آپ اسے لکھیں گے. یہ آپ کے امتحان کے حوالے سے بےحد معاون ثابت ہوگا. تو ناظرین اگر آپ کو کہیں پہ بھی سمجھنے میں پریشانی ہوئی ہے تو کمنٹ باکس میں اظہار کریں، اسے دور کرنے کی کوشش کی جائے گی. اور اگر آپ اب تک گروپ نہیں جوائن کیے تو آپ گروپ کو ضرور جوائن کر لیں تاکہ وہاں پہ بھی جو ہے آپ کی پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو وہاں سے بھی آپ استفادہ کر سکتے ہیں. آپ اس ویڈیو کو دوستوں احباب تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے استفادہ کر سکیں. اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ.